अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू कसासुल अंबिया सीरीज़ एपिसोड नंबर 5। कौम सऊद पर आने वाले हौलनाक अज़ाब इलाही के बाद ज़मीन पर एक बार फिर सन्नाटा छा गया। इंसानों के बनाए हुए वो आलीशान महल जो इंसानों ने पहाड़ों को तराश कर बनाए थे, अब सिर्फ इबरत का निशान बन चुके थे। लेकिन रुकिए, कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई। समूद की तबाही के चंद सदियों बाद दुनिया के नक्शे पर एक ऐसी सल्तनत उभरी जिसने जुल्म और सरकशी की तमाम हदें पार कर दी। एक ऐसा बादशाह जिसने खुद को खुदा कहलवाया और फिर तारीख ने देखा कि इसका गरूर खाक में मिलाने के लिए कायनात के मालिक ने एक ऐसी शख्सियत को चुना जिन्हें आज दुनिया अबुल अंबिया यानी नबियों का बाप कहती है। दोस्तों, कौम सऊद के बाद अल्लाह ताला ने इराक़ के शहर बाबिल को अरूज दिया। ये इस दौर की सबसे जदीद और ताकतवर तरीन सल्तनत थी। इस सल्तनत के सरबराह का नाम था नमरूद। नमरूद तारीख का वो पहला बादशाह था जिसने ज़मीन पर एक वसी और जाबराना हुकूमत कायम की। दौलत, ताकत और फ़ौज के नशे में चूर होकर नमरूद इस हद तक अंधा हो गया कि इसने अपनी रियाया को हुक्म दिया कि वो इसे अपना रब और खुदा माने। लोग खौफ और जहालत की वजह से इसके सामने सजदा करते थे। बाबुल के लोग सितारों और मिट्टी के बने हुए बुतों की भी पूजा करते थे और नमरूद के दरबार का सबसे बड़ा बुत तराश यानी मूर्तियां बनाने वाला आज़र नामी शख्स था, जो इस कहानी के हीरो का बाप या सरपरस्त था। इस कुफ्र और शिर्क के अंधेरे में आज़र के घर एक बच्चे की विलादत हुई जिसका नाम था इब्राहिम। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बचपन ही से तमाम बच्चों जैसे ना थे। इनके पास एक बेदार अकल और पाकीज़ा दिल था। जब उन्होंने देखा कि इनकी कौम अपने ही हाथों से तराशे हुए पत्थरों के सामने झुकती है तो इनका दिल तड़प उठा। कुरान पाक के मुताबिक उन्होंने सच्चे खुदा की तलाश शुरू की। जब रात को सितारा देखा तो कहा, क्या ये मेरा रब है? मगर वो डूब गया। फिर चांद को देखा पर वो भी गायब हो गया। फिर सूरज को चमकते देखा तो कहा, ये सबसे बड़ा है, यकीनन यही मेरा रब होगा। लेकिन जब शाम को सूरज भी डूब गया तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पुकार उठे, ऐ मेरी कौम, जिनको तुम अल्लाह का शिर्क ठहराते हो, मैं इनसे बेजार हूँ। मैंने अपना रुख उस ज़ात की तरफ कर लिया है जिसने ज़मीन और आसमानों को पैदा किया है। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अब जवान हो चुके थे। उन्होंने एलानिया तौर पर बुत परस्ती की मुखालफत शुरू कर दी थी। एक दिन बाबुल की पूरी कौम अपने किसी सालाना मेले के लिए शहर से बाहर गई हुई थी। पूरा शहर खाली था और मंदिर में कोई चौकीदार ना था। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास ये एक बेहतरीन मौका था। वो हाथ में कुल्हाड़ा लिए मंदिर में दाखिल हुए। वहाँ मिट्टी और पत्थर के बड़े बड़े बुत सजे हुए थे जिनके सामने चढ़ावे चढ़ाए गए थे। आपने मुस्कुरा के इनसे पूछा, तुम खाते क्यों नहीं? तुम्हें क्या हुआ है? तुम बोलते भी क्यों नहीं? और फिर आपने कुल्हाड़े के वार से एक एक करके तमाम बुतों को चूर चूर कर दिया, सवाए इस मंदिर के सबसे बड़े बुत के। आपने कुल्हाड़ा इस बड़े बुत के गले में लटका दिया और वहाँ से वापस आ गए। जब बाबुल के लोग वापस आए और अपने माबूदों का ये हाल देखा तो पूरे शहर में कोहराम मच गया। सबकी ज़ुबान पर एक ही नाम था, इब्राहिम। इन्हें नमरूद के दरबार में लाया गया। नमरूद ने गुस्से में पूछा, इब्राहिम, क्या हमारे खुदाओं का ये हाल तुमने किया है? हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नहायत इत्मीनान से जवाब दिया, बल्कि ये काम तो उनके इस बड़े बुत ने किया है। अगर ये बोल सकते हैं तो इनसे पूछ लो। ये सुनकर
پوری قوم شرمندہ ہو گئی، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ یہ پتھر کے بت کبھی نہیں بول سکتے۔ لیکن نمرود کا غرور ٹوٹنے لگا۔ اس نے اپنی انا کو بچانے کے لیے ایک ہولناک فیصلہ سنایا: ابراہیم کو زندہ جلا دو۔ نمرود کے حکم پر کئی ہفتوں تک پورے ملک سے لکڑیاں جمع کی گئیں۔ ایک بہت بڑے میدان میں اتنی ہولناک اور شدید دہتی آگ لگائی گئی کہ تاریخ دان لکھتے ہیں کہ اس کی تپش کی وجہ سے اس کے اوپر سے گزرنے والے پرندے بھی جل کر گر جاتے تھے۔ آگ اتنی بڑی تھی کہ کوئی انسان اس کے قریب جا کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس میں نہیں پھینک سکتا تھا۔ اسی لیے ایک منجنیق تیار کی گئی تاکہ انہیں دور سے آگ میں اچھالا جا سکے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکنے کا وقت آیا تو روایات کے مطابق فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور پوچھا: اے ابراہیم، کیا آپ کو میری کوئی مدد چاہیے؟ تو اس عظیم پیغمبر نے کمال توکل کے ساتھ جواب دیا: مجھے تم سے کوئی حاجت نہیں، میرا اللہ میرے لیے کافی ہے اور وہ بے شک بہترین کارساز ہے۔ اور پھر انہیں منجنیق سے اس دہکتی ہوئی دوزخ جیسی آگ میں پھینک دیا گیا۔ جیسے ہی ابراہیم علیہ السلام آگ کے سمندر میں گرے، کائنات کے خالق نے آگ کو حکم دیا: اے آگ، ٹھنڈی ہو جا اور ابراہیم کے لیے سلامتی والی بن جا۔ سبحان اللہ۔ ویسے تو آگ کی فطرت جلانا ہے، لیکن وہ اپنے پیدا کرنے والے کے حکم کے سامنے بے بس ہو گئی۔ نمرود اور اس کے لوگ جو دور کھڑے تماشا دیکھ رہے تھے اور اس انتظار میں تھے کہ ابراہیم علیہ السلام جل کر راکھ ہو چکے ہوں گے، لیکن جب دھواں چھٹا تو ہر آنکھ پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس ہولناک آگ کے بیچوں بیچ نہایت اطمینان سے بیٹھے ہوئے تھے، اور جو رسیاں ان کے ہاتھ اور پاؤں میں باندھی گئی تھیں، آگ نے صرف ان رسیوں کو جلایا تھا۔ ان کے جسم یا لباس کے ایک دھاگے کو بھی آنچ نہیں آئی۔ یہ تھا وہ عظیم معجزہ جس نے نمرود کی خدائی کے دعوے کو خاک میں ملا دیا۔ اس واقعے کے بعد حضرت ابراہیم نے بابل سے ہجرت کی، اور پھر ان کی زندگی میں امتحانات اور قربانیوں کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوا۔ اب چونکہ ذوالحج کا مقدس مہینہ شروع ہو چکا ہے، تو اگلی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ نمرود کی آگ سے نکلنے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے کیا حکم دیا، اور وہ کون سا امتحان تھا جہاں ایک ماں اور معصوم بچہ تنہا ریگستان میں چھوڑ دیے گئے، اور کیسے ایک معصوم بچے کی ایڑیوں سے وہ چشمہ پھوٹا جسے آج دنیا زمزم کہتی ہے، اور جس نے حج کی بنیاد رکھی۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، کامنٹ کیجیے گا، اور ہمارے چینل بلاگ بائی ہائدہ کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، تاکہ آپ ہماری قصص الانبیاء کی سیریز میں ہمارے ساتھ بنے رہیں۔ نیکسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے کامنٹ سیکشن میں نیکسٹ ویڈیو یا نیکسٹ پارٹ ضرور لکھیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔